बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। टाटो बच्चों, प्यारे बच्चों, आज जो हम सबक पढ़ने जा रहे हैं उसका नाम कलहन है। ये आपकी पाँचवीं जमात की उर्दू किताब से लिया गया है। प्यारे बच्चों, सबक पर जाने से पहले अगर हम देखेंगे तो वहाँ पर चंद अल्फाज दिए गए हैं। पहले हम उन अल्फाज को पढ़ेंगे और उनके माने जानने की कोशिश करेंगे। आप सबक की तरफ पूरा ध्यान रखें। प्यारे बच्चों, सबक का नाम है यानी आज का मौजू है कलहन। प्यारे बच्चों, कलहन एक नामवर मूर्ख है। कलहन संस्कृत के बहुत बड़े आलिम और शायर थे। आज हम इसी के बारे में सबक है। प्यारे बच्चों, इस सबक पर पहले जो अल्फाज दिए गए हैं हम उनको पढ़ेंगे और उनका मानी भी जानने की कोशिश करेंगे। पहला लफ्ज़ है बरगज़ीदा। बरगज़ीदा के माने हैं मुंतखब यानी चुना हुआ। बुज़ुर्ग भी इसका माने है। इसके बाद मुरवज का माने है राइज किया गया। फिर इल्म नजूम का माने है यानी सितारों का इल्म, यानी इल्म नजूम का माने है सितारों का इल्म। फिर एक लफ्ज़ है शलूक। इसका माने है शार या नज़मबंद। उसके बाद ताज़ीम के माने हैं इज़्ज़त। और इसके बाद बंधन का माने है बंदिश, रोक। इस तरह ये अल्फाज जो हमने पढ़े हैं और उनका माने भी बताया है। तो ये बच्चों, बाद में हम उन अल्फाज का मानी भी लिखेंगे इंशाल्लाह। आज का सबक है कलहन। कश्मीर की सरजमीन ने बहुत सी बरगज़ीदा शख्सियात को जन्म दिया है। इन शख्सियात में से एक का नाम कलहन है। कलहन संस्कृत के बहुत बड़े आलिम और शायर थे। संस्कृत तारीख में कश्मीर की एक अहम ज़बान रही है। यानी संस्कृत ज़बान जो है तारीख में कश्मीर की एक अहम ज़बान रही है। कलहन एक नामवर मूर्ख थे। उन्होंने आज से हज़ारों साल कबल कश्मीर के राजाओं की एक तारीख लिखी थी। यानी कलहन एक नामवर मूर्ख थे यानी तारीख लिखने वाले। उन्होंने आज से हज़ारों साल कबल यानी हज़ारों साल पहले कश्मीर के राजाओं यानी बादशाहों की एक तारीख लिखी थी। ये दुनिया की कदीम तरीन तारीखों में शुमार होती है। यानी कलहन ने जो तारीख लिखी थी ये दुनिया की कदीम तरीन तारीखों में शुमार होती है। यानी पुरानी तारीखों में शुमार होती है। कदीम तरीन बहुत पुरानी तारीखों में शुमार होती है। इस तारीख का नाम राज तरंगी है। यानी कलहन की जो तारीख है उसका नाम है राज तरंगी। ये कलहन ने लिखी थी। पहले बच्चों, राज तरंगी कश्मीर के कदीम राजाओं से मुतल्लिक सबसे पुरानी तारीख है। यानी राज तरंगी कश्मीर के कदीम राजाओं से मुतल्लिक सबसे पुरानी तारीख है। कलहन ने ये तारीख 1150 ईस्वी के आसपास लिखी। यानी ये तारीख जो लिखी गई थी ये तारीख 1150 ईस्वी के आसपास लिखी। इस तारीख की बदौलत यानी इस किताब की वजह ही कलहन को नामवर मूर्ख में शुमार किया जाता है।
یعنی جو کلہن نے جو راج ترنگ لکھی تھی، اس کتاب کی بدولت، اس کتاب کی وجہ سے کلہن کو نامور مورخوں میں شمار کیا جاتا ہے۔ مورخ کے معنی ہیں تواریخ لکھنے والے۔ کلہن 1100 عیسوی کے آس پاس پیرہاسپورہ میں پیدا ہوئے، یعنی ان کے والد کا نام کنپک تھا، یعنی کلہن کے باپ کا نام کنپک تھا۔ کنپک کشمیر کے مشہور راجا ہرش وردھن کے دور حکومت میں وزیر تھے۔ کلہن کو اپنے والد کے ساتھ بہت لگاؤ تھا، وہ ان کی زندگی اور شخصیت سے بے حد متاثر تھے۔ یعنی کلہن جو تھا اس کو اپنے والد کے ساتھ، یعنی اپنے باپ کے ساتھ بہت لگاؤ تھا، اور کلہن کو اپنے باپ کی زندگی اور شخصیت سے بے حد متاثر تھے۔ پہلے بچوں، اب میں یہ سبق دوبارہ پڑھوں، آپ کو سمجھانے کی کوشش کروں گا۔ کشمیر کی سرزمین میں، یعنی کشمیر کی اس سرزمین نے بہت سی برگزیدہ، یعنی بہت سی بزرگ شخصیات کو جنم دیا ہے۔ یعنی اس سرزمین میں بہت سے بزرگ شخصیات پیدا ہوئے ہیں۔ ان شخصیات میں سے ایک کا نام کلہن تھا، یعنی ان شخصیات میں سے ایک کا نام کلہن تھا۔ کلہن جو تھا یہ سنسکرت زبان کے بہت بڑے عالم اور شاعر تھے۔ سنسکرت ایک زبان کا نام ہے۔ کلہن سنسکرت زبان کے بہت بڑے عالم اور شاعر تھے۔ سنسکرت تاریخ میں کشمیر کی ایک اہم زبان رہی ہے، یعنی سنسکرت زبان جو ہے یہ تاریخ میں، کشمیر کی تاریخ میں یا کشمیر کی ایک اہم زبان رہی۔ سنسکرت تاریخ میں کشمیر کی ایک اہم زبان رہی۔ کلہن ایک نامور مورخ تھے، یعنی مشہور مورخ تھے، مشہور تواریخ لکھنے والے تھے۔ انہوں نے آج سے ہزاروں سال قبل، یعنی کلہن نے آج سے ہزاروں سال قبل کے معنی ہیں پہلے، کشمیر کے راجاؤں، کشمیر کے بادشاہوں کی ایک تاریخ لکھی تھی۔ جو یہ تاریخ تھی لکھی گئی تھی، یہ دنیا کی قدیم ترین، یعنی دنیا کی بہت پرانی تاریخوں میں شمار ہوتی ہے۔ اسی تاریخ کا نام راج ترنگی ہے۔ پہلے بچوں، اس تاریخ کا نام راج ترنگی ہے۔ پہلے بچوں، راج ترنگی کشمیر کے قدیم راجاؤں سے متعلق سب سے پرانی تاریخ ہے۔ کلہن نے یہ تاریخ 1150 عیسوی کے آس پاس لکھی ہے۔ اس کتاب کی بدولت، اس کتاب کی وجہ ہی کلہن کو نامور مورخوں میں شمار کیا جاتا ہے، یعنی مشہور مورخوں میں، نامور مورخوں میں شمار کیا جاتا ہے، مشہور مورخوں میں شمار کیا جاتا ہے۔ کلہن 1100 عیسوی کے آس پاس پیرسپورہ میں پیدا ہوئے۔ ان کے والد کا نام، یعنی ان کے باپ کا نام کنپک تھا۔ کنپک کشمیر کے مشہور راجا ہرش وردھن کے دور حکومت میں وزیر تھے۔ یعنی راجا ہرش وردھن کشمیر کے راجا بھی تھے۔ اسی دور حکومت میں کنپک، یعنی کلہن کا باپ وزیر تھے، اس کا وزیر تھے، ان کے وزیر تھے۔ کلہن کو اپنے والد کے ساتھ بہت لگاؤ تھا، وہ ان کی زندگی اور شخصیت سے بے حد متاثر تھے۔ چھوٹی عمر میں ہی کلہن نے والد کے ہمراہ بہت سے تیرتھ استھان دیکھے تھے۔ پہلے بچوں، آج کا سبق ہم اتنا ہی پڑھیں گے۔ دیجیے اجازت، خدا حافظ۔